बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे कोठे पे एक लड़की पसंद आ गई। मैं रोज़ाना उसके पास जाके घंटों वक्त गुजार के आता। मैं उसे कहता कि सब छोड़कर मेरे साथ इज्जत की ज़िंदगी गुजारो, लेकिन वो ना मानती। एक दिन वो मान गई और मुझे एक छोटी सी कोठी में लगी, और वहाँ मैंने जो देखा, मैं एक इमाम साहब का बेटा था। घर का माहौल काफ़ी दीनी था, लेकिन मेरी सोच बहुत मुख्तलिफ थी। कम उम्री में ही मेरी नज़र अपनी मुखालफ जिन्स पर बेबाकी से उठने लगी थी, और इसकी वजह मेरा तल्ख माजी था। मेरे वालिद ने मुझे हाफ़िज़ कुरान के लिए इसी मस्जिद के मदरसे में डाला, जहाँ वो खुद भी बच्चों को दीनी तालीम देते थे। पीछे 4 सालों से मैं हिफ्ज़ुल कुरान में था, लेकिन 10 पारे से आगे मुझसे एक लफ्ज़ भी हिफ्ज़ ना हुआ। ज़्यादातर वहाँ पर नाज़रा के लिए आने वाली कम उम्र बच्चियों को देखता रहता। कई बार खुद को इस समझ से रोकने की कोशिश करता, लेकिन मेरी नज़रें पर मेरा काबू नहीं था। लेकिन जब मैंने हिफ्ज़ में कोई भी कारकर्दगी नहीं दिखाई, तो अब्बा ने मुझे मदरसे से हटवाकर अब मैं गली के आवारा लड़कों के साथ घूमने फिरने लगा। इससे कभी कभी सिगरेट भी पी लेता। वक्त ऐसे कुछ आगे बढ़ गया तो मैं 18 साल का हो गया। अब्बा ने मुझे एक वर्कशॉप पे लगवा दिया। बहुत जल्द मैंने काम सीख लिया। शाम को जब मैं वर्कशॉप से वापस आता तो दोस्तों के साथ बैठता। मेरी वालदा मुझसे छोटी बहनें घर पर बच्चियों को कुरान पाक पढ़ाती थी। शाम होते ही मैं गली के आवारा लड़कों के साथ घूमने फिरने चला जाता। एक रात मेरे तमाम दोस्तों ने यह सोचा कि हम रात के 1 बजे हीरा मंडी जाएंगे। ये लफ्ज़ सुनते ही मेरे लिए बिल्कुल नया था, क्योंकि मैंने ऐसे माहौल में परवरिश नहीं पाई थी। मैंने कहा, ये हीरा मंडी क्या होती है? मेरी बात सुनकर मेरे दोस्त हंसने लगे, कहने लगे, मौलवी साहब के बेटे को ये तक नहीं पता कि हीरा मंडी क्या होता है। बाकी सब दोस्त मुझ पर तमस्कराना तौर पर हंसने लगे। मैं भी इनसे शर्मिंदा सा हो कह रहा कि ना जाने वो कौन सी जगह जिसका मुझे इल्म नहीं। मैंने कहा, ऐसा माहौल पाया था। मैं नज़रों की चोरी करने का आदी ही था, लेकिन बस इसी हद तक, इससे आगे कभी नहीं बढ़ा था। मुझे लड़कियों का खूबसूरत चेहरा देखना अच्छा लगता था। मेरे दोस्त कहते थे, वहाँ जाओगे तो तुम मेरे होश ही उड़ जाएंगे। जिस कदर मेरे दोस्त इस जगह की तारीफ़ कर रहे थे, मुझे भी जाने का इश्तियाक होने लगा कि देखूं तो सही हीरा मंडी में होता क्या है। वक्त मुकर्रर हम सब दोस्त घर से निकले और फिर एक साथ मिलकर हीरा मंडी पहुंच गए। आज पहली बार में मैंने ये इलाका देखा। बड़ी तंग सी गलियां, पुरानी पुरानी से इमारतें, अजीब व गरीब से लोग, हर तरफ से गाने बजाने, ढोल हारमोनियम की आवाज़ें आ रही थी। गलियों के अंदर छोटी छोटी दुकानें, जहाँ इत्र और फूल के गजरे मिलते। गली के एक कोने में पान की दुकान थी, जहाँ रईस और नवाबों की बिगड़ी हुई औलादे पान और सिगरेट खरीदते थे। ढोल और गानों की बेहंगम सी आवाज़ों ने मुझे उलझन में ढाल दिया। हमारे अब्बा ने तो कभी हमें रेडियो पर गाना सुनने की इजाज़त ना दी थी। मेरे दोस्त मुझे एक इमारत के अंदर ले गए। मेरा दिल खौफ के मारे कांप रहा था। पता नहीं कौन सी जगह थी। सीढ़ियाँ चढ़ते एक सेन था, जहाँ सफ़ेद चांदनी सी बिछी हुई थी। साइड पर गाँव तकिए लगे थे, जिस अमीरजादे बैठे थे। उनके सामने रखे गिलासों में शराब थी। लड़की सामने रक्स कर रही थी। ये देख के तो मैं बुरी तरह घबरा गया। मुझे इस माहौल से घुटन का एहसास हुआ। मेरे दोस्त मुझे एक जगह पे जाकर लेके बैठ गए। मैंने कहा, ये सब क्या है? वापस चलो यहाँ से, मुझे तो यहाँ से घबराहट हो रही है। कहने लगे, ज़रा मेहरमा को तो आने दो, तुम्हारे होश उड़ने वाले हैं, फिर कहना देख कर तुम्हारा दिल नहीं जाएगा यहाँ से वापस जाऊँ। जैसे इस लड़की का रक्स खत्म हुआ, मर्दों का शोर मचा के मेहरमा को बुलाओ, असल जलवा तो उसका दिखने वाला है। वहाँ तख्त पर एक 40-50 साल की लगभग औरत बैठी थी। इसके मुंह में पान था। इसने इशारा किया कि एक मुलाजमा से वो बच्ची इसके पास आ गई। उसने बच्ची से कहा कि मेहरमा से कहो कि आके रक्स करे। वो बच्ची फ़ौरन एक दरवाजे से अंदर चली गई। काफ़ी पुरानी इमारत थी। सामने लकड़ी के दरवाजे पर हरा रंग किया हुआ था। मैं यहाँ आके पछता रहा था। अगर मेरे वालिद को भीनक भी पड़ गई तो शायद मुझे जान से ही मार डालते। हमारे यहाँ तो गाना सुनने की इजाज़त ना थी, और यहाँ तो लड़कियों का रक्स हो रहा था। मैं पहली बार इस इलाके में आया था। रास्तों से ना वाकिफ़ था, इसलिए दोस्तों के साथ मुझे वापस जाना था। सामने दरवाजे से एक लड़की बाहर, वो लड़की नहीं कोई अप्सरा ही लग रही थी। गुलाबी रंग की मैक्सी में उसका हुस्न ऐसा था कि सामने वाले को इसका गरीदा ही बना दे। इसे देखकर मैं नज़रें बदलना भूल गया। वो तो हुस्न में अपनी मिसाल आप थी। ऐसा हुस्न तो मैंने पहली बार कभी नहीं देखा था। मैं तो आंखें झपकना ही भूल गया। वो इस कदर हसीन थी, इसके हुस्न का सहर सिर्फ मुझ पर ही नहीं, वहाँ मौजूद तमाम मर्दों पे हो चुका था। जब उसने रक्स शुरू किया तो सामने सारे माहौल को अपने असीर में ले लिया, और इसकी लचकती कमर, लंबे बाल, घुंघरीले, और इसका रक्स पूरी महफिल को एक ही रक्स में जी चुकी थी। शराब के नशे में मदहोश रईसज़ादे खड़े हो गए और इसके साथ गुस्ताखियाँ करने लगे। हज़ारों के नोट इस पर फेंकने लगे। कोई इसे अपनी बाहों में बनने लगा तो कोई अपनी जानब खींचने लगा। इस लड़की के चेहरे पे हद दर्जा नाक भरी थी, लेकिन सबकी बेबाकियाँ बर्दाश्त कर रही थी। न जाने क्यों ये देख के मुझे गुस्सा आने लगा। मेरा जी चाहा इसे कहूँ कि छुए भी ना। कोई रक्स खत्म होते हुए लड़की अपने कमरे में चलेगी। मेरे दोस्तों ने कहा कि चलो वापस चलते हैं, लेकिन मेरा तो दिल शायद मेहरमा के नाम पर ही धड़कने लगा। वो लड़की बेशक तवाइफ थी, लेकिन उसके चेहरे पर छाई हुई बेबसी ये बता रही थी कि सब वो मजबूरी से कर रही है। मैं उठकर खड़ा हो गया। तभी एक रईस अदड़ उम्र औरत के पास आकर बैठा और कहने लगा, क्या आज रात मेहरमा के साथ गुजारूंगा? ये सुनकर मेरे कदम वहीं जम गए थे। मैंने पलट के पीछे देखा। इस रईसा ने जेब से हज़ारों नोट निकाल के इस औरत को दिए, फिर अपने डगमगाते कदमों से नशे में लत मेहरमा के कमरे में चला गया। मेरा दिल
यूं था कि माही बेअब की तरह मचलने लगा। घर आकर भी मेरी बेचैनी का यही आलम। जब ये सोचा कि वो एक ख्वाहिश सा दी और न जाने कितने मर्दों की हमराही में वक्त गुजार चुकी, तब भी मेरे दिल में इसके लिए मोहब्बत कम ना हो पाई। मैं खुद को बहुत समझाता रहा कि मेरी मंजिल नहीं है, मगर मैं अपने दिल के हाथों बेबस हो चुका था। रोज़ वर्कशॉप पे जाने लगा, दिन रात काम करने लगे। ये देख के मेरे वालिद भी खुश थे कि चलो मैंने किसी काम में दिल तो लगाया। अपनी तनख्वाह में से मैंने चंद हज़ार अपनी माँ के हाथ पे रखे और झूठ बोला कि मालिक ने तनख्वाह कम दी है। इसी रात मैं छुप छुपा के मेहर माँ के कोठे पे पहुंचा। जिस वक्त मैं कोठे पे पहुंचा, मेहर माँ का रक्स जारी था। जैसे इसका रक्स खत्म हुआ, फौरन इस औरत के पास चला गया जो इस कोठे की औरतों की दलाली करती। मैं अपनी जेब से सारे पैसे निकाले और उसके सामने रख दिए। वो टकटक मुझे देखने लगी। मैंने कहा, मेहर माँ। उसने इन पैसों को गिना तो कहने लगी, मेरे कोठे की हीरा लड़की है ये। फिर इसके कमरे की तरफ इशारा करके मुझे कहती कि चल जा, ये कह के रुपए गिनने लगी। मैं उठ के मेहर माँ के कमरे में चला गया, लेकिन दरवाजे पर जाकर मेरे कदम रुके। मेरा दिल बहुत जोर जोर से धड़क रहा था। एक तरफ तो दिल था अंदर जाने को बेताब था, और दूसरी तरफ मेरा ज़मीर था जो कह रहा था कि तुम गुनाहों की दलदल में जा रहे हो, वापस लौट जाओ। लेकिन इस वक्त मेरे जज्बात और दिल का शोर इस कदर अंदर बुलंद था कि ज़मीर की आवाज़ मुझे सुनाई नहीं दे रही थी। मैंने खुद को दिल के हवाले किया और कमरे के अंदर दाखिल हो गया। वो सामने बेड पे बैठी हुई थी, तमाम तर रियानाइयों के साथ। मैंने कमरे का दरवाज़ा बंद किया। मुझे देख के मुस्कुराने लगी। मैं धीरे धीरे चलता उसके सामने जा बैठा। मैं एक मुफ्ती का बेटा था, इसलिए शलवार कमीज पहने हुए था। मेरे चेहरे पे मेरी जीनत, मेरी दाढ़ी थी। बचपन से 5 बातें पड़ी थी और नमाजी भी था, इसलिए मेरे पेशानी पर मेहराब का निशान कह रहा था। वो बड़े गौर से मुझे देखती रही। मैं तो जैसे उसके हुस्न को देखता सब कुछ भूल गया था। कुछ वक्त ऐसे ही गुजरा। बात उसने शुरू की थी, कहने लगी, क्या तुम मौलवी हो? मैंने कहा, नहीं, मौलवी का बेटा हूँ। ये सुनकर कहने लगी, मुझे नहीं पता था कि मौलवी यहाँ पर आते हैं। मैं तो उनको बड़ा नेक समझती थी ऐसे लोग। अब मैं इसे क्या बताता कि मैं दिल के हाथों मजबूर होकर इसके सामने बैठा था। फिर कहने लगी कि खैर, हमें क्या फ़र्क पड़ता है यहाँ कौन आता है कौन नहीं आता। ये कह के उसने अपना दुपट्टा उतार कर जब बेड से फेंका तो मैं बुरी तरह दहल गया। उसकी तंग चुस मैक्सी इसकी जीनत को ज़ाहिर कर रही थी। मेरा इरादा सिर्फ अपनी आंखों को तस्कीन पहुंचाना था, इसके हुस्न पर अपनी आंखों को सैराब करना था। इससे आगे और कुछ नहीं था। मैंने फ़ौरन अपनी आंखें बदल ली। मैंने कहा कि अपना दुपट्टा पहन लो प्लीज़। मेरी झुकी नज़रें देखकर और मेरी बात सुनकर कहने लगी, वो क्यों? मैंने कहा कि मैं इरादे इससे नहीं आया, सिर्फ आपको देखने आया था बस। मेरी बात पे वो हैरान होकर देखने लगी। कहने लगी, मौलवी साहब बावले हो गए हैं क्या? यहाँ कोई भी देखने नहीं आता। ये कह के वो हंसने लगी। मैंने बेड से इसका दुपट्टा उठाया और उसके ऊपर डाल दिया। मेरी इस हरकत पे वो हैरान थी। मैंने कहा कि मुझे आप अच्छी लगती हैं और सिर्फ आपको देखने आया था। मेरी बात पर वो हैरानगी से मुझे तकने लगी। फिर बोली कि सिर्फ मेरी शक्ल देखने के लिए तुमने वालदा को मेरी रात भर की कीमती भरी? इसे शायद यकीन नहीं आ रहा था। मैंने इस बात में सर हिला दी। कहने लगी, ऐसा भी क्या था मेरी शक्ल में? मैंने कहा, मासूमियत। ये सुन के वो तंजिया मुस्कुरा दी। वो तंजिया मुस्कुराने लगी। कहने लगी, वो तो कब की ख़त्म होगी, 15 साल की नहीं थी जब मेरी माँ ने मेरी असमत का पहला सौदा किया। इसके बाद जो कुछ मैंने खुद पर सहा, मेरे चेहरे पर बस एक मासूमियत ही नहीं रही। ये कह के उसने ठंडी आह भरी। फिर कहने लगी, मैं भी क्या बातें लेके बैठ गई। असल में तेरी बात मुझे अलग सी लगी है, वरना यहाँ आने वाले मर्द ऐसी बातें नहीं करते। आज तक यहाँ जो भी आया है बस अपनी आवाज़ पूरी करने के लिए आता है। तुम कैसे शख्स हो जिसे सिर्फ देखना अच्छा लगता है? मैंने कहा कि तुमसे मुझे शदीद मोहब्बत हो गई है। मेरी बात सुनकर वो हंसने लगी। कहने लगी, ये सब किताबी बातें हैं। मैंने कहा, मेरी मोहब्बत ऐसी नहीं है। वो कहने लगी, तुम वाकई कोई पागल शख्स हो। मैं सिर्फ इसे देखना ही चाहता था। इसे पूरी रात सिर्फ इसके चेहरे की तरफ देखता रहा। वो भी किसी मूरत की तरह मेरे सामने ही बैठी रही। कहने लगी, मैंने आज तक तुम जैसा मर्द नहीं देखा। मौलवी तुम जैसे होते हैं तो बहुत अच्छे होते हैं। मैं इससे सिर्फ बातें ही करता रहा। बिना इसे छुए मैं 4 बजे के बाद इसके कमरे से निकलकर अपने घर चला गया था। इससे पहले कि फजर के वक्त अब्बा मेरे कमरे में आते, इन्हें शक हो जाता। मैं वक्त पर ही अपने कमरे में जाकर लेट गया था। मगर फिर भी शायद मेरी शामत का दिन था। मैं घर तो वक्त पर पहुंच गया, लेकिन जब सुबह वर्कशॉप जाने लगा तो अब्बा मुझे ही घूर घूर के देख रहे थे। मुझे कहने लगे, बात सुनो मेरी। मैंने कहा, जी अब्बा जी। कहने लगे, तुम्हें कल कितनी तनख्वाह मिली थी अपने मालिक से? मैंने कहा, 5,000। वो मैंने सारी अम्मी को दे दी। मैंने आज तक कभी झूठ नहीं बोला था, इसलिए नज़रें चुराता हुआ और झिझकता हुआ अपने अब्बा से ये झूठ बोल रहा था। इसके बाद अब्बा ने मेरे मुंह पे जोरदार थप्पड़ मारा और कहने लगे, अब तुम मुझसे झूठ भी बोलने लगे हो? कल ही तुम्हारी वर्कशॉप के मालिक से मिला था। इसने मुझे बताया कि 15,000 लेकर गया था, तो बाकी के 10,000 का है। ये सुनकर तो मेरी जान ही निकल गई। मैं बेहद घबरा गया था।
پہلی جھوٹ بولا تھا اور وہ بھی پکڑا گیا۔ میں نے اپنی بات کو چھپانے کے لیے پھر دوسرا جھوٹ بولا۔ میں نے کہا ابا اصل میں جب میں تنخواہ لے کر آ رہا تھا تو راستے میں میری جیب کٹ گئی، بھائی یہ 5,000 ہی بچا، 10,000 کسی نے میری جیب سے نکال لیا۔ پھر میں نے اپنے چہرے پر ایسی مظلومیت سجائی کہ ابا کو لگے کہ میں واقعی سچ کہہ رہا ہوں۔ میں نے کہا کہ اب اگر میں آپ کو سچ بتاتا تو آپ مجھے اور بھی ڈانٹتے کہ میں نے پیسوں کا دھیان کیوں نہیں رکھا۔ یہ سن کر ابا کا غصہ کچھ کم ہوا، کہنے لگے آج کے بعد ورکشاپ پر کام تم کرو گے اور تنخواہ تمہاری میں خود ہی لے آیا کروں گا۔ مہینے بھر محنت کرنے کے بعد ہاتھ میں آیا بس 5,000۔ یہ سن کر تو میرے ہوش اڑ گئے۔ اگر سارے پیسے ابا رکھ لیتے تو پھر میں کیسے محرمہ سے مل پاتا، جو آہستہ آہستہ میرے دل میں بسنے لگی تھی۔ میں نے اب یہ کام شروع کیا کہ دن بھر ورکشاپ پہ کام کرتا اور شام ہوتے ہی مزدوری کرنے لگا، پتھر اینٹیں بھرتا۔ رات کو جب میں گھر جاتا تو بے حال ہو چکا تھا۔ ابا پوچھتے کہ کدھر سے آئے ہو تو میں ان کو کہہ دیتا دوستوں میں بیٹھا تھا۔ اگر ابا یہ کہتے کہ مزدوری کرنے لگا ہوں تو شاید وہ یہ پیسے بھی رکھ لیتے اور مجھے محرمہ سے ملنا تھا۔ 15 دن میں اتنے پیسے جمع ہو گئے کہ محرمہ سے ملاقات کر سکتا ہوں۔ جب میں اس کے کوٹھے پر پہنچا اس کا رقص شروع ہو چکا تھا۔ مجھے دیکھے اس کے چہرے پر ایک دل فریب سی مسکان سی آ گئی تھی۔ آج تو اس کے رقص کرنے کا انداز ہی الگ تھا، کسی اور ہی کیب لے میں وہ جھوم رہی تھی، بار بار مجھے دیکھتی مسکرانے لگتی۔ اس کی آنکھوں میں نے ایک عجیب سی چمک دیکھی تھی۔ رقص کرنے کے بعد جیسے ہی وہ کمرے میں گئی، اس سے پہلے کہ میں اس عورت کے پاس جاتا ایک اور رئیس اس کے پاس پہنچ گیا، جیب سے بہت سارے پیسے نکالے اور اس کی ماں کے آگے سامنے رکھ دیے۔ میرے چند ہزار کے نوٹ ان پیسوں کے آگے کچھ بھی نہیں تھے۔ میرے سامنے وہ شخص محرمہ کے کمرے میں چلا گیا تھا اور میں وہیں بیٹھا دیکھتا رہ گیا۔ بس نہ جانے کیوں میں وہاں سے واپس نہیں گیا۔ سارا صحن خالی ہو گیا تھا۔ میں وہیں بیٹھ کر اس شخص کے واپس آنے کا انتظار کرتا رہا۔ جب تک وہ کمرہ بند تھا میرا دل بے چینی سے مچلنے لگا تھا۔ میں یہ جان چکا تھا کہ محرمہ کی محبت میں اس قدر ڈوب چکا ہوں کسی کو بھی اس کے ساتھ برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ مجھے محرمہ سے بات کرنی تھی، میں نہیں چاہتا تھا کسی کے ساتھ بھی وہ وقت گزارے۔ چند گھنٹے بعد اس کا دروازہ کھلا اور وہ شخص نشے میں گرتا ہوا نیچے اترا۔ محرمہ باہر آئی تو مجھے دیکھ کے حیران ہوگی۔ میں اس کے قریب آیا، میں نے کہا خدا کے لیے چھوڑ دو یہ کام، میں تمہیں کسی اور کے ساتھ برداشت نہیں کر سکتا۔ یہ سننا تھا کہ اس نے میرا ہاتھ پکڑا، مجھے اپنے ساتھ کمرے میں لے گئی، کمرے کا دروازہ اندر سے بند کر دیا۔ کہنے لگی کیا غضب کر رہے ہو، آہستہ بات کرو، اگر میری ماں نے سن لیا نا تو مجھے جان سے مار ڈالے گی۔ اور پھر کہنے لگی کہ رات کو تم کیوں نہیں آئے میرے پاس، میں تمہارا انتظار کرتی رہی۔ اس کی آنکھوں میں میرے لیے بھی وہی جذبات ہیں جو میرے دل میں اس کے لیے تھی۔ میں اپنی جیب سے چند ہزار یہ نوٹ نکالے جو پچھلے 15 دنوں میں انتھک محنت کیے بعد میں نے کمائے تھے۔ وہ میرے ہاتھ پر چند نوٹ دیکھنے لگے۔ میں نے کہا کہ 15 دن کی محنت مزدوری کے بعد بس اتنے پیسے تھے میرے پاس، اور وہ رئیس بہت سارے نوٹ لے کر آیا تھا۔ میرے ہاتھوں کے نوٹوں کی طرف اس نے نہیں دیکھا، میرے ہاتھوں پر پڑے چھالے اسے نظر آئے۔ اس نے نوٹ اٹھا کر سائڈ پہ رکھے اور میرے ہاتھوں کے زخموں کو دیکھنے لگی۔ یعنی کہ یہ کیا؟ میں نے اسے کہا کہ میری تنخواہ ابا نے رکھ لی تھی، اسی لیے تمہارے پاس آنے کے لیے پتھر اٹھانے کی مزدوری کر کے میں نے یہ پیسے کمائے تھے، اسی لیے میرے ہاتھوں پہ چھالے پڑ گئے تھے۔ اس نے ایک نظر مجھ پہ ڈالی اور دوسری نظر میرے دونوں ہاتھوں پہ ڈالی، پھر میرے زخمی ہاتھوں پہ اپنے ہونٹ رکھ دیے۔ اس کے نمکین آنسو میرے ہاتھوں کی تیلی پر گر رہے تھے۔ وہ رونے لگی، کہنے لگی میں نے بڑے امیر زادوں اور نواب زادوں کو اپنے ہاتھوں سے خود سے پیسے لوٹاتے دیکھا ہے، پھر میرے وجود سے اپنے پیسوں کو وصول کرتے بھی دیکھا، لیکن کسی کے ہاتھ میں زخم کھاتے نہیں دیکھا۔ یہاں آنے والے لوگ تو بس مجھ پر زخم دینے آتے ہیں۔ وہ کہنے لگی تم نہیں جانتے یہ لوگ انسان نما درندے ہوتے ہیں۔ پھر اس نے اپنی گردن سے دوپٹہ ہٹایا تو اس کی گردن دیکھ کر میری روح لرز گئی۔ اس کے گردن پر گہرے نشان تھے اور اس میں سے خون بہہ رہا تھا۔ یہ دیکھتے میرے ضبط سے باہر ہو گیا تھا۔ میں نے فوراً سے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ وہ استزایا مسکرانے لگی اور کہنے لگی تم نے صرف ایک زخم دیکھا ہے اور خوفزدہ ہو گئی۔ کئی رئیسین تو میرے وجود سے اپنے جلتے سگریٹ بجھا دیے تھے۔ پہلی بار میں نے اس کی نم آنکھیں دیکھی تھی۔ اس سسکی بھر کے اس نے کہا تم سے شاید میرا کوئی دل کا رشتہ جڑ گیا ہے۔ میں نے کہا ایسی بات کس سے کر رہی ہو؟ وہ کہاں سے یہ باتیں سنتے ہیں؟
میں نے کہا تم میرے ساتھ چلو، میں تمہیں بگا کر یہاں سے لے چلوں گا، تم سے نکاح کروں گا، تمہیں عزت کی زندگی دوں گا۔ میری بات سن کر کے آنکھوں میں آنسو جھلک اٹھے تھے۔ کہنے لگی یہ ممکن نہیں ہے، تم جاؤ یہاں سے۔ میں نے کہا میں دل سے تمہیں اپنانا چاہتا ہوں۔ کہنے لگی ٹھیک ہے، اپنے باپ سے پوچھو کیا بنائے گا مجھے اپنے گھر کی بہو، اگر وہ مان جائے تو پھر تمہارے ساتھ نکاح کر لوں گی، تمہاری خاطر سب سے لڑ پڑوں گی، اپنے اس ماحول سے اختلاف کر لوں گی۔ یہ سن کر جیسے میں چپ سا ہو گیا تھا۔ میرا باپ تو ایسی عورتوں کو دیکھنا گوارا نہیں کرتا، برا بلا سمجھتا ہے، جہنمیوں کا فتویٰ انہی پر جاری کر چکا ہے، بھلا وہ کیوں میری بات مانتا ہے؟ میں خاموشی سے واپس آ گیا، یہ سوچ رہا تھا کہ ایسا کون سا طریقہ اپناؤں کہ جس سے محرمہ کو عزت کی زندگی دے سکوں۔ ان دنوں میری بہن کا ایک رشتہ آیا، وہ لڑکا حافظ قرآن بھی تھا اور عالم دین بھی۔ میری بہن بھی شرعی پردہ کرتی تھی۔ میرے والد نے اس کا رشتہ طے کر دیا، لیکن ان لوگوں کی یہ شرط تھی کہ بدلے میں ان کی بہن سے نکاح کروں۔ لیکن میں یہ کیسے کر سکتا تھا؟ میں تو محرمہ سے محبت کرتا تھا، بلکہ محبت چھوٹا سا لفظ تھا، عشق کرنے لگا تھا میں اس سے۔ میں نے اس سے رشتے سے انکار کر دیا۔ اچھا رشتہ ہے تو انکار کیوں کر رہے ہو؟ اگر وہ لوگ اسی شرط پہ رشتہ کرنا چاہتے ہیں تو بے شک نہ کریں۔ اسی رات میں مہرماں کے پاس گیا تھا۔ میں نے کہا کہ میں تمہارے علاوہ کسی سے بھی شادی کرنا نہیں چاہتا، تم میرے ساتھ چلو۔ کہنے لگی کہ اس سے پہلے کہ میں تمہیں کچھ دکھانا چاہتی ہوں، وہ مجھے اسی کوٹھے کے ایک کونے میں لے گئی جہاں کی سیڑھیاں نیچے کی جانب بنی ہوئی تھی۔ جب میں اس کے ساتھ نیچے گیا تو وہاں ایک جیل نما کال کوٹھلی بنی ہوئی تھی۔ اس نے وہ کال کوٹھلی کھولی تو اندر کا منظر دیکھ کے میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ بہت ساری جوان لڑکیوں کے مردہ وجود وہاں پر موجود تھے، لاشیں گل رہی تھیں، سڑ رہی تھیں، وہاں پر اتنی بدبو کہ کوئی بھی انسان وہاں کھڑا نہیں ہو سکتا تھا۔ ایک دل دہلا دینے والا منظر تھا۔ کہنے لگی اگر میں تمہارے ساتھ بھاگ گئی تو میرے ساتھ تمہارا بھی یہی انجام ہوگا۔ یہ لوگ دھندا کرنے والی لڑکیوں کو بھی نہیں چھوڑتے، وہاں سے بگانا اول تو ممکن ہی نہیں، اگر بھاگ بھی گئی تو تمہارے ابا کبھی مجھے عزت سے نہیں رکھیں گے، ہم جیسی لڑکیاں محبت کے قابل نہیں ہوتی۔ میری خاطر خود کو اذیت مت ڈالو، بہتر ہے کہ تم واپس لوٹ جاؤ، تم ایک نیک انسان ہو، کسی نیک لڑکی کا نصیب بن جاؤ۔ میرا وعدہ ہے کہ میرے دل میں ہمیشہ تم مکین ہوگے، کیونکہ میں نے تم جیسے مرد کو اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا۔ میں نے کہا کہ میں تمہیں نہیں چھوڑ سکتا، جو ہوگا دیکھا جائے گا، لیکن اس نے مجھے اپنی محبت کی قسم دے دی۔ کہنے لگی کہ واپس یہاں مت آنا، تمہیں میری قسم۔ میں وہاں سے واپس لوٹ آیا اور وہیں شادی کے لیے یہاں ابا جاتے تھے۔ وقت ایسے ہی گزرنے لگا تھا کہ ایک بار پھر ایک دوست کی شادی تھی، اس نے اپنی شادی پر ناچنے والی عورتوں کو بلوایا ہوا تھا۔ وہاں میں نے محرمہ کو دیکھا، وہ رقص کر رہی تھی، اسے دیکھ کے میں پھر سے کھو گیا۔ وہ رقص کرتے ہوئے اس کی اچانک نظر مجھ پر پڑی تو وہیں پر رک کر پتھر ہو گئی تھی۔ آج بھی اس کی نظروں میں میرے لیے وہی محبت تھی۔ کچھ دیر وہی تھم کر مجھے دیکھتی رہی، اس کے بعد رقص نہیں کر پائی، آنکھوں سے آنسو صاف کرتی ہوئی وہیں سے واپس لوٹ گئی۔ شادی تو میں کر چکا تھا، لیکن میرے دل میں محبت اب بھی محرمہ کے لیے تھی۔ کاش کہ ہمارا معاشرہ طوائفوں کو بھی عزت کی زندگی جینے کا موقع دیتا اور اسے عزت سے اپنانے کے لیے اگر کوئی قدم بڑھائے تو اس کے گھر والے انا کا مسئلہ نہ بنائیں، بلکہ اسے اپنا لے، شاید کوئی لڑکی عزت کی زندگی جی سکے۔